बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उसूल हदीस के हवाले से आज हम पढ़ने वाले हैं इजाज़ा के हवाले से। हम क्या पढ़ रहे हैं? तहम्मुल हदीस व सुवरुहु, हदीस लेना और उसकी जो सूरतें हैं कि किन किन शक्लों में बंदा जो है वो उस्ताद से हदीस ले सकता है और उसकी क्या सूरतें हैं, और जब आगे वो उनको मेंशन करेगा तो फिर किस तरह वो बताएगा कि मैंने किस तरीके से ये हदीस ली है। हमारे लिए ये मसला नहीं है, आपको मैंने पहले बताया, क्योंकि अब किताबें छप गई हैं। अब ये वो दौर था जब ये चीज़ें राय थी कि किताबें नहीं थीं और लोग जो हैं वो कापियाँ लेकर जाते हैं और वैसे चले गए, ज़ुबानी सुन रहे हैं और लिख रहे हैं। किसी इलाके में गया, वहाँ से जो शागिर्द हैं उनसे वो चीज़ें वो लेकर वो लिख ली और जो है ना। तो अब चूँकि वो ये मुख्तलिफ सूरतें थीं, आजकल ये है कि आपने किताब पढ़नी है, उस्ताद ने आपको पढ़ा देनी और सनद की ज़रूरत ही नहीं है। हाँ, कुछ लोग जो हैं वो रस्मन जी वो बरकत के लिए ये जो भी कह लें वो जो है ना वो संदों का सिलसिला उन्हें जारी रखा हुआ है कि मैंने फलां से पढ़ा, लेकिन अमलन इसका कोई फ़ायदा नहीं है, अमलन इसका कोई फ़ायदा नहीं है। ठीक है। हाँ, वहाँ जब हदीस इधर किताबों में नहीं आई थी उससे पहले, ठीक है, जब हदीसों को लिया गया तो चेक किया गया कि ये किस सोर्स से ये आई हैं। तो अब क्योंकि उसकी तहकीक ज़रूरी है इसलिए, और फिर वो किन किन शक्लों में वो ली हैं, समझ आ रही है? हाँ जी। तो ये चीज़ें जो है ना अल इजाज़ा आप लिख लें। अल इजाज़ा, अल इजाज़ा का मतलब है इबारतुन अन इज़्नि शेख़ी लितलमीज़िही। इजाज़ा इबारतुन अन इज़्नि शेख़ी लितलमीज़िही। ये जैसा लिखा हुआ है ना लितलमीज़िही, ऐसे ही डेफिनेशन में मैं आपको लिखवा रहा हूँ, अदरवाइज़ तलमीज़ के लिए भी कोई ज़रूरत नहीं। लितलमीज़िही बिरिवायति मस्मूआतिही, बिरिवायति मस्मूआतिही औ मुअल्लफ़ातिही वलौ लम यस्मा मिन्हु वलम यक़राहा अलैहि, वलौ लम यस्मा मिन्हु वलम यक़राहा अलैहि। इजाज़त का मतलब ये है, अन इबारतुन अन इज़्नि शेख़ी, जो उस्ताद है वो इजाज़त दे दे अपने शागिर्द को बिरिवायत मस्मूआतिही, कि वो उसकी जो सुनी हदीस हैं उसको वो बयान कर सकता है, और मुअल्लफ़ातिही, या अगर वो मुसन्निफ़ है तो उसकी जो तसनीफ़ात हैं उनको वो आगे बयान कर सकता है। वलौ लम यस्मा मिन्हु, अगरचे उसका उससे सिमा ना हो, अगरचे उसने उससे कोई बात ना सुनी हो, वलम यक़राहा अलैहि, और कोई चीज़ उस पर पड़ी ना हो। एक उस्ताद किसी को बोल दे आप मेरी हदीस या फिर मेरी जो किताब है आप उसको आगे बयान कर सकते हो, इसको कहते हैं इजाज़त देना। पीछे हमने जो तरीके पढ़े वो क्या थे? उस्ताद पढ़ता है और शागिर्द सुनते हैं। एक तरीका तो ये है, उस्ताद ज़ुबानी को पढ़ रहा है हदीस या वो किताब से पढ़ रहा है। दूसरा ये कि शागिर्द पढ़ता है और उस्ताद सुनता है और तस्वीर करता है, भाई ये ठीक, ये गलत है, इसको सही कर लो, ये तो। अब तीसरा तरीका ये है कि उस्ताद इजाज़त दे दे, भाई मैं इजाज़त देता हूँ फ़लाँ को, आपको, फ़लाँ इलाके वालों को, अपने दौर वालों को, ये मुख्तलिफ इसकी सूरतें हैं। ठीक है, फ़लाँ बंदे को आप उधर जा रहे हो, ठीक है, मैं उसको बता देना मैंने उसको इजाज़त दे दी, समझ आ रही है? हाँ जी। इबारतुन अन इब्न शेख़ी लितिरमिज़िही बिरिवायति मस्मूआतिही, कि उसकी सुनी हदीस को बयान कर सकता है, औ मुअल्लफ़ातिही वलौ लम यस्मा मिन्हु, अगर उसने उससे ना सुना हो, वलम यक़राहा अलैहि, और उसने उसके ऊपर कुछ ना पढ़ा हो। अब आया ये ऐसा करना ठीक है, जवाज़ुहा, एक बंदा इजाज़त दे दे, एक शागिर्द आ रहा है, इधर टाइम निकाल रहा है, वो वहाँ पे पढ़ रहा है, उस्ताद के पास बैठ के वो लिखता है, वर्क करता है, और एक भाई साहब एक आता है, अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक है, मैंने जिसने जो बयान करना, ठीक है, मेरे जिसे बयान कर देना, क्या याद क्या ये ठीक है? तो इसमें जो दो नुक्ता नज़र हैं, एक नुक्ता नज़र है जो जैसे किताबों में लिखा हुआ है अल-मुतशद्दिदून का, यानी कुछ लोग हैं जिन्होंने तशद्दुद बरता है, अल-मुतशद्दिदून,
جنہوں نے تشدد برتا ہے، اور کچھ لوگ ہیں جنہوں نے توسع برتا ہے، المتوسعون، جو تشدد برتنے پرانا بند کر دیں، جو تشدد برتنے والے ہیں ان میں جو مین نام ہے وہ ابن حزم کا ہے۔ ابن حزم یہ 994 میں پیدا ہوئے اور 1064 میں فوت ہوئے، عیسوی کی بات ہے۔ 994 میں پیدا ہوئے، 1064 میں یہ فوت ہوئے، اور رسول اللہ کی وفات کے بعد 362 سال بعد یہ پیدا ہوئے، 362 سال۔ یہ میں نے کیوں لکھا ہے، اس کی خاص وجہ ہے۔ پہلی بات یہ ہے کہ ان کو متشدد کیوں کہتے ہیں، ٹھیک ہے، وہ ایک ٹرینڈ ہے نا، ایک ٹرینڈ چل رہا تھا۔ اب اللہ کے نبی فوت ہوئے 632 میں، اب یہاں سے لے کے 994 تک، ٹھیک ہے، 632 سے لے کے 994 تک ایک ٹرینڈ بن گیا تھا۔ بہت سے لوگ گزرے، فقہائے کرام، وہ سب پہلے آ گئے، ٹھیک ہے، اور یہ جو حدیث کی کتابیں لکھی گئی ہیں اس کا بھی میں تعارف کراؤں گا، یہ بھی پہلے لکھی گئی ہیں۔ اب انہوں نے جو ہے نا، ایک جو ٹرینڈ تھا کہ بھئی کوئی بھی چیز دیکھنی ہے، ٹھیک ہے، اس کا جو ہے وہ فلسفہ دیکھنا چاہیے، یا کسی ٹیکسٹ کی آپ نے ایکسپلینیشن کرنی ہے، متن کی آپ نے وضاحت کرنی ہے، تو جو امام ہے اس کا جو قول ہے اس کی روشنی میں آپ کو دیکھنا چاہیے۔ تو انہوں نے اس کی خلاف ورزی کی، اور انہوں نے ایک نیا طریقہ اپنایا اسٹڈی کا، کہ یہ جو بھی ٹیکسٹ ہے، جو بھی متن ہے، آپ کا جو فوکس ہے اس کے اوپر اور اس کے قریب رہنا چاہیے، اس کے جو الفاظ ہیں۔ آپ معنی کی طرف نہ جاؤ، آپ فلسفے کی طرف نہ جاؤ، وہ بعد میں جاتے ہیں لیکن کم جاتے ہیں۔ جہاں تک میں نے پڑھا ہوا ہے، کوئی تفصیل نہیں، موٹا جو میں پڑھا میں وہ بتا رہا ہوں۔ تو اب چونکہ انہوں نے یہ نیا طریقہ اور جو ہے نا وہ کریٹیسزم کی جو ہے ان پہ، جنہوں نے یہ طریقہ دوسرا اپنایا تھا، تو لوگ ان کو متشدد کہتے ہیں اور اچھا نہیں سمجھتے، کہتے ہیں ابن حزم ظاہری، فلاں جو ہے وہ ابن حزم ظاہری کا ماننے والا ہے۔ حالانکہ اس طرح کے لوگوں کو برا نہیں سمجھنا چاہیے۔ اگر کوئی بھی چیز چل رہی ہے، اگر ایک بندہ آتا ہے، وہ نئے انداز میں اس کے اوپر تنقید کرتا ہے اور ایک نئی چیز متعارف کرواتا ہے، یہ ٹھیک اس کا اپنا نقطہ نظر ہے، اور یہ علمی میدان ہے، ہر بندے کا رائٹ ہے، یہاں بندہ کچھ بھی کر سکتے ہیں۔ اب یہ نہیں کہ یہ کسی کے باپ کی ملکیت ہے، اب میں نے کوئی فتویٰ دے دیا تھا، اس کی مخالفت نہیں ہو سکتی ہے، اس کو کرٹیسائز نہیں ہو سکتا۔ کوئی بھی بندہ ہے، پیغمبر کے علاوہ کوئی بھی بندہ ہے، اس کے فتوے کے اوپر یہ ٹھیک ہے تنقید ہو سکتی ہے، ایک بات۔ اور دوسری بات یہ بھی تو امکان ہے کہ اس کا فتویٰ جو ہے وہ خاص دور کے اس وقت میں ٹھیک ہو، اب ٹھیک نہ ہو، ٹھیک ہے، 100 سال تک ٹھیک ہو، 100 سال کے بعد ٹھیک نہ ہو، سمجھ آ رہی ہے؟ تو اس طرح اگر بعد میں کوئی بندہ آیا اور اس نے تنقید کی ہے، تو ان کو جو ہم سمجھتے ہیں نا کہ یہ بھائی یہ بندہ اچھا نہیں ہے، برا ہے، تو یہ نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال یہ ایک میتھڈ ہے، انہوں نے ایک میتھڈ دیا ہے، ٹھیک ہے، اور جو باقی لوگ ہیں ان کے مقابلے میں ان کا بھی ایک میتھڈ ہے۔ ابھی جو شافعی حضرات ہیں ان کا بھی ایک میتھڈ ہے، حنبلیوں کا ایک میتھڈ ہے، حنفیوں کا ایک میتھڈ ہے، ٹھیک ہے، مالکیوں کا ایک میتھڈ ہے، ایک طریقہ کار ہے، آپ ان کے اصول پڑھ لیں۔ نہیں سمجھے یہ بات؟ ہاں جی، تو یہ ابن حزم ہے۔ تو یہ انہوں نے کہا ہے کہ بدعت غیر جائزت ہے، یہ اجازت دینا نا، بدعت یہ بدعت ہے، اور غیر جائز یہ جائز نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ کیا غیر جائزت یہ جائز نہیں ہے۔ وہ کہتے ہیں یہ کیا ڈرامے بازی ہے، بھئی میں نے آپ کو اجازت دے دی، آپ آؤ علم پڑھو سیکھو، ٹھیک ہے، پھر ہم کہیں گے نا یہ استاد ہے، اس نے اس کو ڈیلیور کیا ہے، اب ایک بندہ وہاں پہ جا رہا ہے، جی آپ مجھے اجازت دے دیں، ٹھیک اجازت ہے۔ تو انہوں نے بہرحال اس کو اچھا نہیں سمجھا۔ مجھے یاد ہے میں ایک نا عالم تھے، ان کے ملنے کے لیے گیا، دیوبندی عالم بہت بڑے، تو ان کو میں ملنے کے لیے گیا، وہاں پہ بہت سے لوگ بیٹھے ہوئے تھے، تو وہ اجازت لے رہے تھے، میں نے کہیں اور کام کیا تھا، مجھے پتہ چلا یہاں پہ رہتے، میں نے کہا چلو یار میں بھی ملنے جاتا ہوں۔ اب میں بھی وہاں پہ بیٹھ گیا، میں نے کہا چلا میں بھی برکت کے لیے اجازت لے لیتا ہوں۔ اب چونکہ وہاں پہ 30-40 لوگ وہاں بیٹھے ہوئے تھے طلباء، اب وہ اجازت لے رہے تھے، وہ ایک حدیث پڑھتے تھے اور وہ کتاب کی اجازت دے رہے تھے۔ حالانکہ اس کا کیا فائدہ ہے، اس کا کوئی عملاً کوئی فائدہ، اس کا کوئی عملاً کوئی فائدہ نہیں ہے۔ ایسے نام کی چیزیں اور نام کی چیزوں کے پیچھے ہم بڑا بھاگتے ہیں نام کرنے کے لیے، ٹھیک ہے، کام کے اوپر ہمارا کم فوکس ہوتا ہے، نام کے اوپر ہوتا ہے۔ ایک جو وہ سیاست دان ہے جناب، کوئی چیز کام نہیں کرنا، بس نام کرنے کے لیے جو ہے نا وہ تصویریں بنا رہے ہیں، 2-3 کام کر کے،
दो चार जो चीज़ें हैं ना वो दिखा के, हाँ एक ट्रक मंगवा के भी इंसानियत की खिदमत हो रही है, एक बाजार में जाके ये मतलब जो है ना वो पूरे इलाके का दौरा हो रहा है, चेक एंड बैलेंस रखा जा रहा है। ठीक है, हकीकी तो शागिर्द ये है ना कि एक उस्ताद जो है वो शागिर्द को पढ़ाता है, वो सिर्फ पढ़ाता नहीं है, वो अपना दिमाग में आगे ट्रांसफ़र करता है और वो शागिर्द उससे वो तजर्बा लेता है। और फिर ऐसा नहीं कि एक उस्ताद, जितने भी उस्ताद होते हैं वो अपने तजर्बात आगे दे रहे होते हैं, अपनी सोच आगे दे रहे होते हैं, और आगे जो शागिर्द हैं उनके अंदर एक नई सोच, एक मुरक्कब सोच डेवलप होती है, फिर उसकी मदद से आगे वो नया काम करते हैं, और ऐसे जो तहजीब इंसानों की वो जन्म लेती है और आगे बढ़ती है, तरक्की करती है। तो ये क्या है वैसे कि भाई मैं आया, अस्सलाम वालेकुम सर, आप मुझे इजाज़त दे, ठीक है आपको इजाज़त, ठीक है किताब लो जाओ बयान करते हैं, ठीक है। एक एक बंदा सुनता है, पूछता है, एक्सप्लेनेशन क्वेश्चन करता है आगे, फिर उसके बाद उसको पता चलता है भाई अगला बंदा किस कैटेगरी का। बहरहाल इन्होंने कहा ये बिदअत गैर इजाज़त ये जायज़ नहीं है। जो मुतवस्सिऊन है वो जमहूर हैं, वो कहते हैं, मैंने उनकी फेवर में बातें की हैं क्योंकि वो उसके कायल है ना, अब इधर आ जाते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं आपको थ्योरी में पढ़ा रहा हूँ भाई, थ्योरी में पढ़ा रहा हूँ। हाँ, अल मुतवस्सिऊन कहते हैं कि वुसअत है, वो कहते हैं बंदे की मजबूरी भी तो हो सकती है। एक शागिर्द उस्ताद ने क्या काम करना है, वो सिर्फ रिवायत लेनी है ना, उसने पढ़ के सुनानी थी, भाई सर जी आप बता दें, हाँ उस्ताद जी आप बता दें ये ठीक है मैंने पढ़ा है, और उसने तस्रीह करनी थी। और अगर एक उस्ताद ने खुद ही लिख कर तस्रीह करके मतलब, या वैसे कोई किताब लिखी हुई है और वो किताब रहा है, जब उस्ताद कह रहे हैं भाई आप ये मेरी किताब आगे बयान कर सकते हो तो इसमें कोई हरज नहीं है, वो ये लोग कहते हैं। अब इसमें क्या मसला है, इसमें जो कई सूरतें हैं उन सूरतों को वो ना, कुछ सूरतों को लिया है और उनको बोला है कि ये सूरतें ठीक हैं, तो आप टाइटल दे दें अस्सुवरुल मक़बूला, और कुछ सूरतों को उन्होंने कहा ये ठीक नहीं है, तो आप उनको टाइटल दे दें अस्सुवरु क्या था गैरुल मक़बूला। कुछ वो सूरतें हैं जो काबिल कबूल हैं और कुछ वो सूरतें जो काबिल कबूल नहीं हैं। अच्छा, जो सूरतें काबिल कबूल हैं वो कहते हैं अगर मुअय्यन किताब है, किताबुन मुअय्यन, ठीक है, और इजाज़त दी गई है शख्सुन मुअय्यन, तो ये ठीक है। मुअय्यन किताब की मुअय्यन शख्स को इजाज़त दे दी, भाई मेरी ये किताब है आप इसको बयान कर सकते हो, कहते हैं ये सूरत ठीक है, ये अल मुतवस्सिऊन वाले कहते हैं। और किताबुल गैर मुअय्यन, गैर मुअय्यन किताब है, किताबु गैर मुअय्यन है, और मुअय्यन बंदा है, क्या है शख्सुल मुअय्यन, कहते हैं ये भी ठीक है। एक बंदा ये कहता है कि मेरी जो किताबें हैं ना, मेरी जो किताबें हैं या जो मैं लिखूंगा मुस्तकबिल में आप वो बयान कर सकते हो, अभी मुतय्यन तो नहीं किया लेकिन बंदा जो है वो मुतय्यन है, कहते हैं वो ठीक है, ये सही है। और जो गैर मक़बूल है वो है अल इजाज़तु बिमजहूलिन लिमजहूलिन, अल इजाज़तु बिमजहूलिन, मजहूल की इजाज़त देना, लिमजहूलिन मजहूल को, ठीक है, सब कुछ बयान कर सकते हो, और सब कुछ बयान कर सकता है अब्दुल्ला, भाई कौन सा अब्दुल्ला, किसका बेटा, कहाँ पे रहता है, उसकी क्या शनाख्त है, उसके क्या अलामात हैं, कोई नहीं, कहते हैं ये ठीक नहीं है। और अल इजाज़तुल आमा, अल इजाज़तुल आमा, और तुसी सारे मेरे शागिर्द बन सकते हो, पूरे इलाके के लोग मेरे हदीसां बयान कर सकते हैं, पूरे पाकिस्तान के लोग बयान कर सकते हैं, एशिया के लोग बयान कर सकते हैं, यूरोप, अफ्रीका, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, ठीक है, अगर कोई ज़मीन के अंदर रहता है वो भी बयान कर सकता है, और अगर कोई खलाई मखलूक ऊपर से वो भी बयान कर सकती है, मैं सारे दा उस्ताद बन सकना, अल इजाज़तुल आमा, कहते ये ठीक नहीं है, वे सारे बयान कर सकते हैं, ठीक है। अब फिर तो मतलब रेट जो वो क्या कहते हैं, एक बंदा गंडेरियाँ बेच रहा है वो भी जनाब हदीसें बयान कर रहा होगा, फलां मुहद्दिस ने इजाज़त दे दी है, ठीक है, अब मैं भी जनाब हदीसें भी उनकी बयान कर सकता हूँ, और एक बंदा जो तालिब इल्म है मतलब वो भी बयान कर रहा है, तो ये क्या मजाक है। अच्छा, इसमें जो दो बातें आपने याद रखनी है वो ये हैं, आखिरी बातें मैंने बोला ये निचोड़ आपको बता रहा हूँ। अल इजाज़तु बिल किताबति वन नुत्क़ि जायज़ुन, अल इजाज़तु बिल किताबति वन नुत्क़ि जायज़ुन, बोल के
اور لکھ کے اجازت دینا بھی دونوں جائز ہیں، ٹھیک ہے۔ میں نے استاد نے کہہ دیا بھائی آپ میری حدیث بیان کر سکتے ہو، یہ بھی ٹھیک ہے، اور لکھ کر دے دیا ہاں میں فلاں کو اجازت دیتا ہوں وہ حدیث بیان کر سکتا ہے، تو یہ بھی ٹھیک ہے۔ الاجازت لیست فی قوت القراءۃ فضلا علی السماع، الاجازت لیست فی قوت القراءۃ فضلا علی السماع، جو اجازت ہے نا یہ قراءت جتنی قوت میں نہیں ہے، چاہے جائے کہ سماع جتنی ہو۔ آپ نے کیا پڑھا؟ سب سے پہلا درجہ کس کا ہے؟ سماع کا، پھر اگلا درجہ کس کا ہے؟ قراءت کا، پھر اس سے اگلا درجہ وہ کہتے ہیں اجازت کا ہے۔ یہ جو اجازت ہے یہ قراءت جتنی قوی نہیں ہے، اس کے درجے کی نہیں ہے، جب بھائی اس سے نیچے ہے تو سماع تو اس سے اوپر ہے نا، تو فضل علی السماع چاہے جائے کہ وہ سماع کے اوپر جو ہے نا وہ مرتبہ رکھے یا سماع سے اوپر بلند ہو۔ یہ بات اس لیے کہ یہ بات ٹھیک ہے کیونکہ کچھ لوگوں نے یہ کہا ہوا ہے کہ یہ جو اجازت ہے نا یہ سماع اور قراءت جیسی ہے، اور میرا خیال بعض لوگوں نے شاید یہ بھی کہا ہوا ہے کہ یہ اس سے بھی اوپر ہے، تو اس لیے جو ہے نا انہوں نے یہ بات لکھی ہے۔ تو آج کی بات ابھی جو ہم نے بات پڑھی ہے وہ اجازت کے حوالے سے، اور وہ یہ ہے کہ اجازت کا مطلب یہ ہے کہ استاد کس شاگرد کو یا کسی اور کو اجازت دے دے، شاگرد ہی ہوگا نا جس نے آگے بیان کرنا وہ شاگرد ہو جائے گا، اس لیے انہوں نے ڈیفینیشن میں یہ تلمیذ ہی لکھا ہوا ہے کہ وہ کوئی جو شاگرد ہیں ان کی حدیثیں یا ان کی کتابیں اگر وہ صاحب تصریف ہے، کیونکہ ہر بندے نے کتاب نہیں لکھی ہوتی، بہت سے لوگ استاد پڑھانے والے ہیں کتابیں لکھی ہیں انہوں نے، اور بہت کم ہیں جنہوں نے جو ہے نا وہ کتابیں لکھی ہوئی ہیں۔ وہ اجازت دے دیں اپنی حدیثوں کی یا اپنی تصنیفات کی، اگر نہ سنا ہو اور نہ پڑھا ہو۔ پھر اس میں دو نقطہ نظر ہیں، ایک نقطہ نظر یہ ہے کہ بالکل یہ ٹھیک نہیں ہے، بدعۃ غیر جائزۃ، یہ ابن حزم کا ہے، اور دوسرا نقطہ المتوسطون الجمہور کا ہے کہ یہ بالکل جائز ہے۔ پھر اس میں وہ کہتے ہیں کہ بعض صورتیں جو ہیں وہ ٹھیک ہیں اور وہ صورتیں یہ ہیں، اور بعض صورتیں وہ ٹھیک نہیں ہیں، وہ یہ صورتیں ہیں۔ چلیں کتنی دیر